नाज़रीन, नेतन्याहू कहता है कि हम खुदा के चुने हुए लोग हैं और ये जो मुसलमान हैं ये हमसे कमतर हैं। नाज़रीन, यहूदी अंबिया के कातिल। आज का जो मौजू है बड़ा इम्पोर्टेंट है कि यहूदियों को माजी में बंदर क्यों बनाया गया था और क्या अब दोबारा ये जो यहूदी मुसलमानों के ऊपर जुल्म और सितम के पहाड़ ढा रहे हैं, क्या इन पे दोबारा अजाब आने वाला है और इनको पहले क्यों बंदर बनाया गया था। इस सारे मामले के ऊपर बात करेंगे सैयद हैदर जाफरी साहब से। आप इनको बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं, एस्ट्रोलॉजर, इल्म अदाद के माहिर, स्पिरिचुअल हीलर और कुरानी आयात की एनर्जी को बड़ी अच्छी तरह से रीड करते हैं। शाह जी, ये नेतन्याहू कहता है कि हम चुने हुए लोग हैं और मुसलमान हमसे कमतर हैं, ये क्या मतलब? सर ऐसे ही है, शैतान ने भी यही कहा था ना कि मैं आग से बना हूँ और आदम मिट्टी से बना। तो ये जो बर्तरी का जो एक होता है वो शैतानियत के साथ आता है। और मेरा ख्याल है कि जो ज्यूज़ जो हम जिनको कहते हैं, ये ज्यूज़ भी नहीं है, दे आर बेसिकली ज़ायनिस्ट। ज़ायनिज़म और ज्यूडाइज़म में बड़ा फ़र्क है, ठीक है। इसी तरह जैसे मतलब हमारी चीज़ों में बहुत कुछ बदल चुका, तो उनकी सफ़ों में भी बहुत कुछ बदल चुका। रह गई बात कि जो है वो कौन कमतर है और कौन बरतर है, इसका फ़ैसला तो अल्लाह ने करना है, बिल्कुल ठीक है। और मैं बार बार ये बात अर्ज़ करता हूँ कि मुझे इस बात का यकीन है, ईमान की हद तक यकीन है कि जो कुर्बानी होती है वो हमेशा पाक खून की दी जाती है। तो मुसलमानों की कुर्बानी हो रही है ना, तो इसका मतलब है कि पाक खून मुसलमानों का है। अब रहेगी बात कि जो है वो इन्होंने जो है वो कब्ज़ा कर लेना है या हैकले सुलेमानी बना लेना है या कुछ कर लेना है, तो सर मुझे इतना कोई आसान लगता नहीं है। ये मैं बार बार कहता हूँ कि अगर शैतानी ताकतों ने इतनी तरक्की कर ली है कि वो सोच के ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं, वो आप AI के ज़रिए और अपनी जो चीज़ों के ज़रिए आपकी सोच के मुताबिक आपको चीज़ें देना शुरू कर देते हैं, वो आपकी सोच पढ़ने पे कादिर हो गए हैं। आपका पूरा फाइनेंशियल सिस्टम उनके पास है, इकोनॉमीज़ उनके पास हैं, वो बहुत बड़ी बड़ी ताकतें बन गई हैं, वो लोगों पे जुल्म कर रही हैं। ओके, क्या आप एक लम्हे के सैकड़वें भी हिस्से के लिए भी ये सोच सकते हैं कि अल्लाह ने इस कायनात की कमान अपने हाथ से छोड़ दी होगी? आप एक सेकंड के करोड़वें हिस्से तक के लिए भी सोच सकते हैं कि अल्लाह ने इस कायनात की सुप्रीमेसी से विड्रॉल कर लिया होगा? अगर शैतानी ताकतें इतनी ताकतवर हैं तो रहमानी ताकतों ने चूड़ियाँ नहीं पहनी हुई। मसलहत, कुदरत की मसलहत। बाद औक़ात दुश्मन को मौका दिया जाता है कि वो अंदर तक घुस आए और फिर उसको घेर के मार दिया जाता है। आइडिया ही नहीं है अभी आपको कि अल्लाह का प्लान क्या है। आइडिया ही नहीं है कि वो हमारी सफ़ों के अंदर घुस चुके हैं, हमारे घरों के अंदर घुस चुके हैं, हमारे बच्चों के अंदर घुस चुके हैं। सर ये पिछले दिनों कुछ चंद दिन पहले कराची में एक केस आया था। मतलब लोगों ने उसको बहुत ज़्यादा तो नहीं सुना, लेकिन मैंने उसको सुना है तो मुझे आइडिया हुआ है कि दुनिया किस तरफ जा रही है। यानी वो शख्स जो है वो डार्क वेब के ऊपर अपनी ही बीवी की वीडियोस और अपनी बेटी की वीडियोस डाल के तो करोड़पति होना चाह रहा था। तो आपको आइडिया हो गया होगा कि हम किस कदर करप्ट नेशन है। और फिर वो कलमा पढ़ के किस किस की क्या क्या चीज़ें बातें कर रहा है। सर हम किस कदर करप्ट हो चुके हैं, हम किस कदर हमारा अपना किरदार, मेरी ज़ात की बात करता हूँ, लोगों की बात नहीं करता। लोग मेरे से सारे ही अच्छे हैं, मैं तो अपने किरदार की बात करता हूँ कि हमारा जो है वो किरदार कितना गिर चुका है, कितना मकरूह किरदार हमारा हो चुका है। तो सर अल्लाह ने हमसे अगर काम लेना है ना, तो फिर कम से कम साढ़े अरगे तो औजार ਉਹਦੇ काम च नहीं है गए, कुछ ना कुछ तो होना पड़ेगा। अच्छा जी, अब आते हैं ये इनको जो बंदर बनाया गया था, आखिर हाँ, ये वजह क्या बनी? नाफरमानी, खुदा की नाफरमानी। नहीं मानते नहीं मानते नहीं मानते, फिर अदाब तो आता ही है ना। जो कुरान पाक में कूनू क़िरदतन ख़ासीन, कि जाओ जलील बंदर हो जाओ। फिर बंदर हुए, बंदर होने के बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता वो अजाब का असर कम हुआ,
اس کو سینکڑوں سال لگ گئے، تو پھر وہ دوبارہ بندروں سے انسان ہوئے، تو اسی دوران وہ ایک تھیوری بھی ایوالو ہو گئی کہ انسان پہلے بندر تھا۔ وہ ٹھیک ہے، وہ جو انہوں نے دیکھا ان کے مطابق ٹھیک تھا، وہ وہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان کے اور بندر کے کروموسومز میں 46 سے 47 ٹھیک ہے نا، ہو گیا ہوگا، مطلب قدرت نے جس اللہ نے 46 سے 47 کر دیا، وہ 47 سے 46 نہیں کر سکتا، ہو گیا ہوگا نا۔ میں اس کے اوپر بات ہی نہیں کرتا سر، میں کیونکہ سائنٹیفک بہت ساری چیزوں کا مجھے نہیں پتا، تو جن چیزوں کا مجھے نہیں پتا میں پاگل ہوں اس کے اوپر رائے دوں۔ وہ جینیٹکس کے لوگ ہیں، وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، لیکن میں چونکہ جو ہے نا وہ کلیش آف ٹائٹنز کا آدمی ہوں، انرجی کو پڑھتا ہوں، تو مجھے اس بات کا پتہ ہے کہ اگر ایک بار ہو سکتا ہے نا تو 100 بار بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ اکبر۔ مجھے اس بات کا پتہ ہے کہ اگر اللہ کوئی ایک کام ایک بار کرنے پہ قادر ہے نا، تو وہ وہی کام سینکڑوں ہزاروں بار کرنے پہ قادر ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہمارا کردار، پھر بات کروں سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی دنیا کی کون سی برائی ہے جو بحیثیت قوم ہم میں نہیں ہے؟ دنیا کی کون سی ایسی نیگیٹیوٹی ہے جو بحیثیت قوم ہم میں نہیں ہے، جس میں میں خود اپنے آپ کو سر فہرست رکھتا ہوں؟ یہ تو شکر کریں سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ جس نے اللہ کو کہا تھا کہ ان کی شکلیں مسخ مت کرنا، جنہوں نے اللہ کو کہا تھا کہ مالک ان کو جو ہے نا اس طرح رسوا مت کرنا، تو ہم بچے ہوئے ہیں، ورنہ ہماری کوئی اوقات حیثیت تو نہیں ہے ہم کسی کو جو ہے وہ منہ اٹھا کے یہ کہتے ہیں کہ جی یہ اس طرح ہوئے تھے، تو سر ہم بھی تو وہی ہیں۔ ہمارا کردار کون سا؟ ہم کون سے عرصے معلیٰ سے جو آب زمزم سے دھلے ہوئے لوگ ہیں؟ یعنی خانہ کعبے میں بیٹھ کے ہم یہودیوں کو سپورٹ کرتے ہیں، خانہ کعبے کی کمائی سے ہم شراب پیتے ہیں، خانہ کعبے کی کمائی سے ہم دنیا کا ہر غلط کام کرتے ہیں، اور پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی کچھ کہے بھی نہ، ہم جو ہیں وہ سارا کچھ ہیں، تو سر ساڈے پلے رہ کی گیا۔ سچی مسلمانوں کا خون بہایا جا رہا ہے، آپ کہتے ہیں مسلمانوں کا پاک خون ہے، قربانی پاک خون کی ہوتی ہے۔ یہ بے شک ہے۔ اسرائیل یہودی ابھی تک انٹچیبل کیوں ہے؟ ایک ہٹلر آیا، اس نے ذرا تباہی پھیری، اس کے بعد دیکھیں پوری دنیا کی اکانومی ان کے اوپر یہ قابض یہ ہیں۔ قدرت ہے نا، اللہ ہے نا سر، کسی بھی وقت یہ ٹیبل ٹرن ہو سکتی ہے۔ ہٹلر کون سا مسلمان تھا؟ ہٹلر کون سا ایسا تھا جس نے جب اس نے یہودیوں کو جو ہے وہ سارا قتل عام کیا اور جو کچھ بھی کیا، تو ہٹلر کون سا تھا؟ اللہ جس سے چاہے جب چاہے جیسے چاہے کام لے سکتا ہے، ٹھیک ہے، اللہ کرا لے گا، آندہ ہے انہوں اللہ نو کرنا، چیزیں ٹرن ہوں گی سر۔ میں بالکل کسی صورت میں بھی کوئی نا امید نہیں ہوں۔ جو علامہ صاحب نے کہا تھا ذرا نام ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی، مسلمانوں کی قوم میں ابھی بھی بہت پوٹینشل ہے، بہت پوٹینشل ہے۔ کوئی ایک ایسا بندہ آ گیا، کوئی ایک، اس وقت 1 ارب کے قریب مسلمان ہیں، 1 ارب میں کوئی ایک آ گیا ایسا جو واقعی مالکوں کا لاڈلا ہو، اڑا کے رکھ دے گا سارا کچھ۔ سر آگے امریکہ مروا دے گا، کوئی گل نہیں، اللہ ہے تو جی اللہ ہے نا تو آپ پہ کرا لے گا۔ وہ فرعون کے گھر میں موسیٰ کو پلوا لیتا ہے، آپ کہتے ہیں امریکہ مروا لے گا۔ امریکہ فرعون سے زیادہ طاقتور ہے، امریکہ کے پاس فرعون سے زیادہ ریسورسز ہیں، امریکہ کے پاس اتنی بڑی ڈائنیسٹی ہی نہیں ہے جہاں جتنی فرعون کے پاس تھی، امریکہ کے پاس اتنا ایریا ہی نہیں ہے جتنا فرعون کے پاس تھا۔ یہ صرف ایجپٹ تھوڑی تھا، کہاں سے کہاں تک ان کی سلطنت تھی۔ آپ کا کیا خیال ہے سر؟ اللہ کی انرجی کو انڈر ایسٹیمیٹ کیسے کر سکتے ہیں ہم؟ تھنگز وڈ بی چینج، اور وہ وقت دور نہیں ہے۔ میں بڑا ہوپ فل ہوں۔ میں اگر یہ بات کہتا ہوں، سینہ ٹھوک کے کہتا ہوں کہ مجھے پتہ ہے میری آنے والی نسل کا مستقبل اچھا ہے، تو مجھے پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے۔ میں خیر عام سا آدمی ہوں، اسی کے بنائے ہوئے علم کو پڑھتا ہوں، اسی کے بنائے ہوئے علم سے مجھے جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ آنے والا وقت اگر مسلمانوں پہ مشکل ہے نا، تو آنے والا وقت قاتلوں پہ بھی بہت مشکل ہو رہی ہے۔ دنیا میں انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بہت شدید ہاٹ واٹرز میں آنے والی ہیں، زیادہ دور نہیں ہے۔ ہاں اس میں کچھ سال لگ سکتے ہیں، 5 سال 10 سال 15 سال بھی لگ سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ نہیں، اس سے زیادہ چانس نہیں نظر آتے مجھے۔
बिल्कुल ठीक है शाह जी, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन, आपने शाह जी का मानना ये है कि 5 साल 6 साल, लेकिन वक्त आने वाला है, जीत हमारी होगी इंशाअल्लाह। कुरान पाक में है सर कि अगर तुम मुत्तकी हो तो तुम ही जो है वो गालिब आओगे। अंतमुल आलोन वाली आयतों को क्यों कि हम ही गालिब आएंगे अगर हम मुत्तकी हैं। हम सर, मैं अपने किरदार की बात करता हूँ, मैं तो नहीं हूँ। मैं जिस दिन अल्लाह माफ़ करने वाला है, अल्लाह तौफीक देने वाला है, अगर अल्लाह ने तौफीक दे दी और हम लोगों में कोई थोड़ी सी गैरत जो थोड़ी बहुत बच गई है वो अगर जाग गई, और अगर हम वाकई वो राख का ढेर नहीं बन गए हुए, तो हो सकता है इस राख से भी कोई चिंगारी फूट पड़े। जब कौम में सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह जैसे बच्चे, सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जैसे बच्चे पैदा होने बंद हो जाएं तो तबाही आती है, और अगर कोई एक भी उन जैसा पैदा हो जाए तो फिर चीज़ें जो है वो प्रॉपरली बदल जाया करती हैं। बहुत शुक्रिया शाह जी।